वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। बिलखुसूस आज का जो हमारा ये सेशन है, जो वीडियो लिंक के ज़रिए यूट्यूब के ज़रिए ये हिंद में मौजूद आशिकान रसूल के लिए है, नेपाल में मौजूद आशिकान रसूल के लिए, और भी दुनिया में जहाँ मुझे आशिकान रसूल सुन रहे हैं, अल्लाह करीम हम सब का जमा होना अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। यकीनन एक मुश्किल मरहला आया है, एक मुश्किल घड़ी आई है, कौम बनने का, उम्मत बनने का वक्त आया है। अल्लाह की रहमत से जितना अल्लाह का शुक्र अदा करे, एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन से, एक ऐसी तहरीक से हम वाबस्ता हैं जो उम्मत के हर कड़े वक्त में उम्मत को साथ देती है। अब ज़रा गौर करें कि जहन्नम में जाने वालों को, गुनाहों में पड़े हुओं को गुनाहों से निकाल कर जन्नत के रास्ते पर दावत इस्लामी लाती है, बेनमाजियों को अल्लाह के करीब करके नमाजी दावत इस्लामी बनाती है, सुन्नतों से दूर रहने वाले, क्योंकि सुन्नतों से दूर रहने वाला छोटा महरूम नहीं है। नबी पाक अलैहिस्सलाम फरमाते फमन रग़िबा अन सुन्नती फलैसा मिन्नी, जिसने मेरी सुन्नत से मुंह मोड़ा वो मुझसे नहीं। तो आका अलैहिस्सलाम की गोया नाराज़ी से बचाकर नबी पाक की रज़ामंदी की तरफ दावत इस्लामी लाती है। और अब एक ऐसा वक्त आया है कि सारी दुनिया के कारोबार बंद हो गए, रोज़गार बंद हो रहे हैं, लोग परेशान हैं। इस परेशानी की घड़ी में भी दावत इस्लामी ने, ख़ास तौर पर बानी दावत इस्लामी ने, अमीर अहले सुन्नत ने एक शानदार ऐलान किया कि दुनिया भर में चूँकि दावत इस्लामी का नेटवर्क है, जितना खूबसूरत नेटवर्क दावत इस्लामी का शायद किसी ऑर्गेनाइजेशन के पास ना हो, तो इस नेटवर्क से फ़ायदा उठाते हुए दावत इस्लामी उम्मत की मदद करे और सब के लिए कोई ऐसा सामान करे कि लोगों की दिलजोई हो। और सुभान अल्लाह, ये कैसी फजीलत का काम है। मुबारक हो उन इस्लामी भाइयों को जो इसमें कोशिशें कर रहे हैं, करेंगे, और उन शख्सियात को जो इसमें अतियात देंगे। पहले मैं चंद हदीसें बयान कर दूं, फिर इंशाअल्लाह कुछ मजीद बातचीत करेंगे। प्यारे आका अलैहिस्सलाम ने एक बार एक वाक़या सहाबा इकराम अलैहिम रिज़वान को सुनाया, जिसका मजमून ये था कि नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि एक औरत थी और वो खाना खा रही थी, और खाना खाते खाते उसके दरवाजे पर दस्तक हुई और किसी गरीब ने कहा कि मुझे अल्लाह के नाम पर कुछ दो। उस औरत ने अपना खाने वाला निवाला रोका और उस गरीब को वो रकम दे दी। थोड़े दिनों के बाद उस औरत के यहाँ बच्चा था, वो बच्चे को लेके कहीं बाहर जा रही थी, और रास्ते में उस औरत के छोटे से बच्चे को भेड़िया आया और उस औरत के हाथ से छीन कर भागने लगा। ज़रा गौर कीजिए, माँ को कितनी तकलीफ हो रही होगी, माँ कितनी टेंशन में होगी। माँ चीखते हुए पीछे दौड़ने लगी, मेरा बच्चा, मेरा बच्चा। अल्लाह तबारक व तआला ने फरिश्ता दिया कि जाओ उस भेड़िए के मुंह से इस औरत के बच्चे को छीनो और उसे वापस लौटाओ, और औरत को कह देना कि निवाले के बदले निवाला हो गया। अल्लाह अकबर। आपने बात समझी कि औरत ने अपने मुंह के निवाले को अल्लाह की राह में दिया, अल्लाह ने भेड़िए के मुंह से निवाला उसके बच्चे को, उसको वापस लौटा दिया। ये है सदका। आज अपने निवाले कम करके लोगों को खिलाने का वक्त आ गया है। बड़ी अच्छी तरह जानता हूं कि कारोबारी लोग भी परेशान हैं, बिजनेसमैन भी परेशान हैं, उनका भी कारोबार ठप हो गया है। मगर जरा गौर करें, मैं उन तमाम इस्लामी भाइयों से बात करना चाहता हूं जिनको अल्लाह ने बहुत नवाजा है। हम शायद सारा साल घर बैठ कर खाएं तो हमारे पैसे खत्म नहीं होंगे, मगर कुछ लोग वो हैं जिनके पास आज खाने को नहीं है, क्योंकि वो रोज कमाते थे, रोज खाते थे। कल कैसे खाएंगे, परसों कैसे खाएंगे। देखिए ये वक्त आया है, हम मुसलमान हैं, हम गैर मुस्लिमों को हो सकता है ये ज़हन में ना हो कि देकर क्या फायदा होगा, हमारा तो ईमान है। और नबी पाक अलैहिस्सलाम ने कसम उठाई, सुभान अल्लाह, मेरे आका जो फरमाए हक है। मगर इस मामले में नबी पाक ने कसम खाकर फरमाया कि मैं कसम खाकर कहता हूं सदका देने से माल कम नहीं होता। अब बताइए ना कि जब सदका देने से माल कम नहीं होता, आका ने कसम उठा ली, तो अब तो माल बढ़ेगा। जैसे ये लॉकडाउन सिचुएशन खत्म होगी ना, आप ये बात नोट कर लें, जिन लोगों ने इन दिनों में अल्लाह की राह में खर्च किया होगा, अल्लाह उनको गैब के खजानों से मल्टीप्लाई करके अता फरमाएगा। और देखें ना, ये तो कितनी मुश्किल घड़ी है, लोग कितनी परेशानी में है, बीमारी कितनी खतरनाक है। ये बीमारी से अगर बचना चाहते हैं तो बलाओं से बचने का वजीफा भी यही है कि बंदा सदका दे तो सदका बला को टाल देता। ये हदीस पाक है। देखिए ये कितनी बुरी मौत है। जरा गौर कीजिए कि ये जो कोरोना वायरस है ना, इसके बारे में बताया जा रहा है कि ये ऐसी मौत है कि जिससे बंदा एक तो बीमार हो जाए तो घर वालों को भी करीब नहीं जाने देते,
انتقال ہو جائے تو غسل کفن دفن کسی کے لیے کسی کو قریب نہیں آنے دیتے. اللہ پاک مجھے آپ کو ہماری تمام نسلوں کو سب رشتہ داروں کو سرکار کی ساری امت کو اس سے محفوظ فرمائے. مگر مجھے بتائیے نا یہ کیسی بری موت ہے. اور میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے 1450 سال پہلے کیا ارشاد فرمایا, سنو یہ صدقہ کتنی کمال کی چیز ہے کہ نبی پاک فرماتے صدقہ اللہ تعالیٰ کے غضب کو بجھاتا ہے اور بری موت کو دفع کرتا ہے. اس وقت اللہ کے غضب, اللہ کی پناہ بھی تو ہمیں چاہیے, ہمارے گناہ بھی تو اتنے سارے ہیں. تو صدقہ اللہ کے غضب کو بھی بجھاتا ہے اور بری موت سے بھی بچاتا ہے. تو بری موت سے اللہ مجھے اور آپ کو بچائے. کرونا وائرس سے بھی اگر بچنا ہے نا تو سب صدقہ دیں. میں صرف یہاں بزنس مین شخصیات کو نہیں کہہ رہا, جتنے دعوت اسلامی والے ہیں, چاہے ہم غریب بھی ہیں, مجھے جو بھی سن رہے ہیں, جن کی ڈیوٹیاں لگ رہی ہیں کہ آپ نے بانٹنا ہے, بانٹنے والے بھی صدقہ کریں. بلکہ سچ بتاؤں جس کو صدقہ مل جائے نا وہ بھی صدقہ کرے. آپ کے گھر میں تھوڑے پیسے پہنچ جائیں, اس میں سے تھوڑے سے نکال کے صدقہ کریں. ہم سب بری موت سے بچنا چاہتے ہیں, ہم سب اللہ کے غضب سے بچنا چاہتے ہیں. تو صدقہ یہ ایسا عمل ہے جو یقیناً کام آئے گا اور یہ ہمارے آقا کا فرمان ہے اور حق ہے. تو ہمیں اس پہ پلیز اس بات پر اپنے دل کو آمادہ کرنا ہے. یقیناً وسوسے آتے ہوں گے کہ یار بانٹ دوں گا تو میرے پاس کیا ہوگا. بھائی زندہ رہیں گے تو پیسے کام آئیں گے نا. اللہ کرے پہلے اس آفت سے بچ جائیں, اور بچ گئے تو اللہ اور دے دے گا, غیب کے خزانوں سے دے گا. تو دل کھول کر خرچ کریں. بڑی پیاری حدیث پاک ہے کہ مسلمان عمارت, مسلمان دوسرے مسلمان کے لیے عمارت ہے. آقا فرماتے ہیں, یعنی حدیث پاک کا مضمون ہے جس طرح ایک حصہ دوسرے حصے کو مضبوط کرتا ہے, مسلمان ایسے ہوتا ہے. میں خوشحال رہوں باقی لوگ بھوکے مر جائیں, کیسے نیند آئے گی مجھے. تو ہم سب کو آگے نکلنا ہوگا, ہم سب کو یہ کام کرنا ہوگا. ایک اور حدیث پاک سنیے, اور کمال کی حدیث پاک ہے. پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک بار اہل بیت کے لیے جو ہے نا بکری ذبح کی ہے. تو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام گھر تشریف لائے اور فرمایا یہ بتاؤ کہ جو بکری ذبح ہوئی اس میں سے کیا بچا ہے. حدیث کا مضمون ہے. تو بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے فرمایا کہ حضور کاندھے کے سوا کچھ نہیں بچا, یعنی کاندھے کا گوشت بچا لیا ہوگا, باقی تقسیم کر دیا غریبوں میں. تو کمال کا جملہ میرے آقا نے فرمایا. اب میں دیکھتا ہوں کہ جو ہند اور نیپال میں اور مجھے اور جگہوں پر سن رہے ہیں ان کا آئی کیو لیول کیا ہے, کتنا جلدی آپ سمجھتے ہیں. نبی پاک نے فرمایا کیا بچا ہے. تو بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ کاندھے کے سوا کچھ نہیں بچا. پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا خوبصورت جملہ ارشاد فرمایا, ذرا غور سے سنیے گا. نبی پاک نے فرمایا کاندھے کے سوا سب بچ گیا ہے. آئی بات سمجھ میں؟ ہاں ہند والوں سمجھے کہ نہیں. اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو بٹ گیا ہے وہ بچ گیا ہے. اللہ اکبر. یقین کرنا جو بانٹ رہے ہو نا یہی بچ رہا ہے, یہی آگے ڈپازٹ ہو رہا ہے, یہ آخرت کے اکاؤنٹ میں جمع ہو رہا ہے. جتنے مالدار, جتنے بزنس مین, جتنے پیسے والے مجھے سن رہے ہیں, جمع کرا دو آخرت کے اکاؤنٹ میں, وہاں کنگال نہ رہ جائیں. ادھر کا پیسہ ادھر ٹرانسفر کرنے کا شاندار موقع ہے. مسلمانوں کے پیٹ میں ڈال دیں, مسلمانوں کے گھروں میں پہنچا دیں, غریبوں کی مدد کریں. ایک اور حدیث پاک, نبی پاک فرماتے تم میں بہتر وہ ہے جو مسلمانوں کو کھانا کھلائے. یہ کھانا کھلانے کا ٹائم ہے, یہ اناج پہنچانے کا ٹائم ہے, یہ ان کے گھروں میں خوشی داخل کرنے کا ٹائم ہے. ایک اور جگہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں جس کا مضمون ہے جو بندہ کسی مسلمان کی پریشانی دور کرتا ہے اللہ اس کی پریشانی دور فرماتا ہے. جب تک بندہ کسی کی پریشانی دور کرنے کی کوشش کرتا رہتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی پریشانی دور فرماتا ہے. تو یہ موقع ہے, لوگ بہت پریشان ہیں, بہت دکھی ہیں, آگے بڑھیے, اپنے خزانوں کے منہ کھول دیجیے. رمضان کا انتظار نہ کریں زکوٰۃ دینے کے لیے, ابھی سے زکوٰۃ دیں, ابھی سے صدقات دیں. بلکہ دعوت اسلامی نے امیر اہل سنت نے تو ایک شاندار اعلان کیا ہے کہ ہم نفلی صدقات کے ذریعے سید سادات گھرانوں کی مدد کریں, آل رسول کی مدد کریں. ہم کھاتے ہی نبی پاک کا صدقہ ہے تو سید صاحبان کی مدد کریں نا دل کھول کر. تو سید صاحبان کی ہمیں دل کھول کر مدد کرنی ہے, جو غریب مستحق ہیں تو ان تک بھی ہم نے بڑے ادب کے ساتھ یہ پیسے پہنچانے ہیں. تو بہرحال ہند میں 1200 روپے کا پیکج ہم نے بنایا. ہند کے 1200 روپے ہم ایسے لوگوں تک پہنچائیں گے جو زکوٰۃ کے مستحقین ہوں گے, اور جو سید صاحبان ہوں گے ان کو نفلی صدقات کے ذریعے پہنچائیں گے. اور نیپال میں بھی چونکہ ذمہ داران موجود ہے تو غالباً وہاں مجھے بتایا گیا کہ 2000 روپے کا شاید ان کا پیکج ہے. تو اب آپ نے پہلے تو جو مجھے اہل سروس سن رہے ہیں, آپ دل کھول کر دعوت اسلامی کو اس کام میں مدد کیجیے. سچی بات پتہ ہے کیا, یہ کام تو ہمارا تھا, دعوت اسلامی والوں کی تو مہربانی ہے. یہ پیسے دعوت اسلامی کو تو نہیں جا رہے نا, دعوت اسلامی والے تو سروس پرووائڈ کر رہے ہیں. یہ پیسے ہمارا کام تھا, اللہ نے مجھے اور آپ کو دیے, ہم غریبوں تک پہنچاتے. ہمیں ڈر لگ رہا ہے باہر کیسے نکلے, غریب کیسے ڈھونڈے, دعوت اسلامی کو دے دیں, یہ ہماری سروس پرووائڈ کر رہے ہیں. تو ہمیں تو شکریہ ادا کرنا چاہیے دعوت اسلامی والوں کا. اور دوسری بات کہ اب دعوت اسلامی والے ذمہ داران غور سے سنیں. عوام ہمیں پیسے دیتی ہے تو ان کی آنکھیں بند ہوتی ہیں کہ ان کو دے دو.
बड़ा प्यारा जुमला निगरानी शुरा ने फरमाया कि अब हमारी आंखें खुली होनी चाहिए कि हम किसको दे रहे हैं। तो ऐसी लिस्टें बनाएं, आपको वो लिस्ट उम्मीद है कि आपके जिम्मेदारान के जरिए मिल जाएगी, जिसमें दारुल इफ्ता अहले सुन्नत ने हमें एक इबारत दी है कि हमने मुस्तहिक को किस तरह चेक करना है, और ज़कात का मुस्तहिक है उसी का नाम लिस्ट में लिखना है ताकि फिर उन तक ये रकम पहुंचाई जाए। अब एक सवाल जहन में आ सकता है कि दावत इस्लामी वाले राशन क्यों नहीं बांट रहे। देखें इस वक्त जो वायरस है ना, जिसके बारे में जो तहकीक है वो ये है कि ये जितने लोग आपस में मिलते हैं, जमा होते हैं, ये मैन टू मैन इंसान के जरासीम किसी में मुंतकिल हो जाते हैं किसी ना किसी जरिए से। तो हमें पब्लिक का रश नहीं करना। देखिए बांटने वाले भी तो हमारे भाई हैं, हमारे बच्चे हैं ना। हम पता चला कि लोगों की मदद करने गए और मदद करने वाले ही बेचारे किसी वजह से इन्फेक्टेड हो गए, तो डरना नहीं है मगर हिकमत अमली के साथ। तो हमने ये सोचा कि अगर हम राशन जमा करेंगे तो उसके पैकेट बनाने के लिए लोग जमा करने पड़ेंगे, उसमें पैकेट बड़े आ जाते हैं, छोटे बनाएंगे उसमें ज़ाया भी होता है, फिर जब लेकर बांटने जाते हैं तो लोगों का जमघटा लग जाता है। जब लोगों का जमघटा लग जाएगा तो उसमें भी ये प्रॉब्लम होगी कि लोगों का रश जो है वो गवर्नमेंट भी नहीं चाहती और सेहत के लिए भी नुकसानदेह है। तो आपकी सिक्योरिटी के लिए हमने ये प्लान किया कि ये कैश ही बांटा जाएगा। और देखिए ना, हम किसी के घर में आटा देने जा रहे हैं, हो सकता है उसके घर में आटा हो, उसको सब्जी चाहिए हो, उसको दवाई चाहिए हो, उसको साबुन चाहिए, आपने तो उसको आटा दे दिया। तो हमने सोचा कि क्यों ना कैश दे दिया जाए। हमारे वतन में हमने तकरीबन 2500 रुपए का पैकेज रखा है, आपके यहाँ 1200 रुपए, इंडिया वालों के लिए, नेपाल वालों के लिए गालिबन 2000 रुपए है। तो अब आपने लिस्टें बनानी है, लिस्टें बनाने के बाद इंशाअल्लाह आपने अपने जिम्मेदारान को देनी है। तरीक़ाकार आरिफ बापू बयान कर चुके होंगे या मेरे बयान के बाद वो मजीद बयान करेंगे। तो इंशाअल्लाह दूसरी बात मैंने आपसे ये करनी है